अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मॉर्निंग बेल के साथ मैं हूं फ़हद हुसैन। नाजरीन, मुल्क भर में जो सूरत हाल है कोविड-19 की, उसमें हर दिन हम देख रहे हैं कि सूरत हाल जो है वो बेहतर होते हुए नज़र आ रही है। कल भी हमने बात की थी कि जो केसेस हैं ना सिर्फ उसमें कमी होते हुए नज़र आ रही है, बल्कि जो पॉजिटिविटी रेट है वो भी 5% से कम होके पिछले कई दिनों से हम देख रहे थे कि अराउंड 4% तक जो है वो नीचे आ चुका है। अब आज जो नंबर्स जारी किए गए हैं एनसीओसी के मुताबिक, उसके मुताबिक अगर हम नंबर्स को देखें तो सूरत हाल में मज़ीद जो है वो बेहतरी हुई है, क्योंकि जो पॉजिटिविटी रेट है वो 4% से कम होकर 3% की रेंज में आ चुका है। नंबर्स आपके साथ शेयर करें तो कल जो केसेस मुल्क भर में रजिस्टर्ड हुए हैं कोविड-19 के, उनकी तादाद अब 2000 से भी कम होके 1771 तक जो है वो नीचे आ गई है। मज़ीद ये कि जो टेस्टिंग के हवाले से अगर हम बात करें तो मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 47,633 टेस्ट किए गए हैं, जबकि पॉजिटिविटी रेट जो कि अभी हमने कहा कि 4% से कम होकर अब 3% की रेंज में आ गया है, तो एग्जैक्टली 3.7% तक जो है वो पॉजिटिविटी रेट रहा गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान। जबकि डेथ्स की अगर हम बात करें तो गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 71 डेथ्स जो है वो रिकॉर्ड की गई मुल्क भर में इस महलिक वायरस की वजह से, जबकि क्रिटिकल पेशेंट्स की तादाद जो है वो है तकरीबन 3947। तो ये वो नंबर्स हैं जो कि एनसीओसी की जानिब से जारी किए गए हैं, हमने आपके सामने रखे। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि सूरत हाल डेफिनेटली बेहतरी की जानिब गामज़न है। हर दिन बज़ाहिर सूरत हाल जो है वो बेहतर से बेहतर होते हुए नज़र आ रही है। डेफिनेटली कुछ इलाके ऐसे हैं, कुछ शहर ऐसे हैं कि जहाँ पे जो केसेस हैं उनकी तादाद रिलेटिवली इस वक्त ज़्यादा है, और डेफिनेटली इस हवाले से जो गवर्नमेंट है वो भी अपने तौर पे इक़दाम जो है वो उठा रही हैं ताकि जो सूरत हाल है उसको कंट्रोल में लाया जा सके। लेकिन ओवरऑल काफ़ी हद तक सूरत हाल बेहतर हो चुकी है मुल्क भर में। थर्ड वेव के हवाले से अगर हम बात करें जो कि ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो रही थी, ना सिर्फ स्प्रेड के हवाले से बल्कि जो डेथ्स हैं उसमें इस थर्ड वेव में डेथ्स भी ज़्यादा जो है वो सामने आ रही थी। तो ओवरऑल इस पर अच्छे तरीके से जो है एक बेहतर हिकमत अमली के तहत जो है वो गवर्नमेंट ने इस तमाम सूरत हाल पे जो है ज़बरदस्त तरीके से जो है वो काबू पाया है। लेकिन डेफिनेटली सक्सेस अपनी जगह, लेकिन सूरत हाल को इसी तरह कंट्रोल में रखने के लिए गवर्नमेंट को अपनी नज़र जो है वो इसके ऊपर डेफिनेटली रखनी पड़ेगी ताकि कहीं भी जो है दोबारा से केसेस जो है वो बढ़ना शुरू ना हो जाए। तो ओवरऑल सूरत हाल काफ़ी जो है वो बेहतर कही जा सकती है। मज़ीद ये कि वैक्सीनेशन ड्राइव जो है वो भी मुल्क भर में जो है वो तेज़ी से जो है वो जारी है। काफ़ी हद तक जो है इनिशियली हमने देखा था कि बहुत ज़्यादा जो है वो पेस जो है वैक्सीनेशन का पाकिस्तान में स्लो था, उसको जो है हमने देखा कि फिर बेहतर किया। अब सूरत हाल कुछ किसी हद तक जो है वो बेहतर है, लेकिन डेफिनेटली मज़ीद इसमें जो है वो तेज़ी जो है वो लाई जा सकती है। यही वजह है कि जो फेडरल मिनिस्टर हैं असद उमर, उनका कहना था कि जो वैक्सीनेशन की जो ड्राइव है इसको मज़ीद जो है वो मुल्क भर में तेज़ किया जाएगा ताकि जो वैक्सीन्स हैं वो जल्द अज जल्द जो है वो लोगों को लगाई जा सके। उनका मज़ीद ये कहना था कि जो टारगेट है वैक्सीनेशन ड्राइव का वो ये है कि तकरीबन 70 मिलियन लोगों को जो है वो वैक्सीनेशन जो है वो प्रोवाइड की जाए। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि अब लॉकडाउन जो है वो एक सॉल्यूशन नहीं रहा कोविड-19 को कंटेन करने का। तो इससे डेफिनेटली अब अहमियत नज़र आ रही है वैक्सीन की। ओवरऑल पूरे अगर हम दुनिया में इस वक्त देखें तो वो ममालिक जहाँ पे हमें स्प्रेड ज़्यादा नज़र आ रहा था, जहाँ पे डेथ्स भी इवन ज़्यादा नज़र आ रही थी, वहाँ पे बहुत तेज़ी से जो है वो वैक्सीन जो है वो लोगों को लगाई गई। और उसके बाद अब सूरत हाल हम देख सकते हैं कि किस तरीके से यूएसए में सूरत हाल काफ़ी हद तक जो है बेहतर हो चुकी है। वहाँ पे इकॉनमी भी जो है अब ओपन अप हो चुकी है, जो रिस्ट्रिक्शन थी उनको भी जो है काफ़ी हद तक जो है वो कम कर दिया गया है। साथ साथ यूके में भी सूरत हाल काफ़ी जो है वो बेहतर है, और कई ममालिक के अंदर जो है अब ख़बरें सामने आ रही हैं। कनाडा की अगर हम बात करें
تو وہاں پہ بھی اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ وہاں پہ جو ریسٹرکشنز ہیں کئی پروونسز کے اندر جو ہے ان کی ایک مرحلہ وار جو ہے وہ اسٹریٹجی سامنے آ رہی ہے کہ جس کے تحت جو ہے جو ریسٹرکشنز ہیں ان کو اسٹیپ وائز جو ہے وہ کم کیا جائے گا۔ اوور آل کہہ سکتے ہیں کہ دنیا بھر میں ویکسینیشن کی جو ڈرائیو رہی ہے ممالک میں، وہاں پہ صورتحال بہت زیادہ جو ہے وہ بہتر اب نظر آ رہی ہے۔ تو ڈیفینیٹلی اس سے جو بات کہی اسد عمر نے کہ جو لاک ڈاؤن ہے وہ سولوشن نہیں ہے، تو یہ بات بالکل صحیح ثابت ہوتی ہے، کیونکہ لاک ڈاؤن ڈیفینیٹلی پھر اس کی ایک کاسٹ ہوتی ہے کہ اکنامک کاسٹ جو ہے وہ ملک کو پے کرنا پڑتی ہے، تو اسی لیے کسی بھی صورت میں اس کو ایک اچھا آپشن نہیں کنسیڈر کیا جا سکتا۔ تو اسی لیے اس آپشن کو اوائڈ کرنے کے لیے پھر ویکسینیشن جو ہے وہ انتہائی امپورٹنٹ بن جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسد عمر نے کہا کہ جو ویکسینیشن ڈرائیو ہے ملک بھر میں، اس کو جو ہے مزید تیز جو ہے وہ کیا جائے گا۔ ساتھ ساتھ ویکسینیشن ڈرائیو کو سپیڈ اپ کرنے کے لیے ڈیفینیٹلی جو ویکسین ہے اس کی سپلائی کو جو ہے وہ بہتر کرنا بھی پھر اتنا ہی انتہائی ضروری ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ویکسین کی پروکیورمنٹ کے لیے جون کے مہینے کے لیے جو ہے تقریباً $130 ملین جو ہے وہ منظوری دی ہے۔ ای سی سی نے $130 ملین کی جو ہے منظوری دی ہے پروکیورمنٹ کی، تاکہ جو ویکسین ان کو جو ہے پروکیور کیا جا سکے جون کے مہینے کے لیے۔ جبکہ خبر یہ ہے کہ این ڈی ایم اے نے جو ریکویسٹ کی تھی اماؤنٹ کی، وہ تھی تقریباً $500 ملین تاکہ 71.66 ملین لوگوں کو جو ہے وہ ویکسینز لگائی جا سکے۔ تو ڈیفینیٹلی جو اماؤنٹ ریکوائرڈ تھا یا جو ڈیمانڈ تھی این ڈی ایم اے کی، وہ تھی $500 ملین، جبکہ جو اپروول ملا ای سی سی کی جانب سے وہ اس کا آدھا بھی نہیں ہے۔ 500 ملین کی ڈیمانڈ تھی، جبکہ جو اپروول دیا گیا ای سی سی نے اماؤنٹ کا وہ دیا $130 ملین، جو ڈیفینیٹلی بہت کم ہے۔ اب اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اگر اس طریقے سے ڈیمانڈ، کیونکہ اگر $500 ملین کی تھی تو کم سے کم جو ہے $400 ملین تک جو ہے وہ اپروول دینا چاہیے تھا۔ اب کیونکہ اماؤنٹ کم ہے تو ڈیفینیٹلی پھر ویکسین کی جو پروکیورمنٹ ہے وہ بھی اس حساب سے نہیں ہو سکے گی۔ تو ڈیفینیٹلی پھر جو ایک ڈرائیو ہے جو کہ این ڈی ایم میں جو ہے دیگر اداروں کے ساتھ مل کے اس وقت ملک بھر میں جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہے، اس پہ ڈیفینیٹلی اس کا جو امپیکٹ ہے وہ نیگیٹو پڑ سکتا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اب اس کے اوپر کس طریقے سے این ڈی ایم میں کس طریقے سے ریٹ کرتا آیا۔ وہ اس جو منظوری دی گئی ہے جسٹ $130 ملین، اس پہ جو ہے وہ راضی ہو جاتا ہے، یا گورنمنٹ کو فردر جو ہے وہ ریکویسٹ کی جاتی ہے این ڈی ایم اے کی جانب سے کہ اماؤنٹ جو ہے اس کو بڑھایا جائے۔ اگلی خبر کی جانب چلتے ہیں۔ گوادر پورٹ کے حوالے سے کل جو ہے انتہائی اہم بریفنگ دی سی پیک اتھارٹی کے جو چیئرمین ہیں عاصم سلیم باجوہ، انہوں نے انتہائی اہم پریس بریفنگ کی، جس کے اندر اب تک کی ہونے والی جو ڈیولپمنٹس ہے گوادر پورٹ میں یا اس سے جو قریبی جو علاقے ہیں ان کے حوالے سے اس پہ تفصیلی جو ہے کل میڈیا کو جو ہے وہ بریف کیا گیا چیئرمین سی پیک اتھارٹی کی جانب سے۔ تو بظاہر اوور آل اگر ہم بریفنگ کو مد نظر رکھیں تو ڈیفینیٹلی کافی تیزی سے جو ہے وہ کام جاری ہے، خاص طور پہ گوادر پورٹ میں کیپیسٹی جو ہے پورٹ کی اس کو بھی جو ہے وہ بڑھایا گیا ہے، اور اب ان کے کہنے کے مطابق جو پورٹ ہے وہ کمپلیٹلی فلی جو ہے وہ اس وقت آپریشنل ہے، اور جو گوادر فری زون جو ہے اس پہ بھی جو 40 ایکڑ تک کا جو لینڈ ہے اس پہ کام ہو چکا ہے۔ مزید جو ہے جو غالباً نورتھ پہ جو فری زون بن رہا ہے اس پہ بھی جو ہے وہ بہت جلد جو ہے وہ کام سٹارٹ ہو جائے گا۔ پرائم منسٹر عمران خان جو ہے اس کا جو افتتاح ہے وہ کریں گے، اس کی گراؤنڈ بریکنگ سرمنی جو ہے وہ کریں گے پرائم منسٹر عمران خان جلد ہی، یہ کہنا تھا چیئرمین سی پیک اتھارٹی کا۔ اوور آل کئی کمپنیوں نے آلریڈی اس فری زون کے اندر جو ہے وہ کام شروع کر دیا ہے، غالباً 40 کمپنیز نے جو ہے وہ رجسٹریشن کرائی ہے وہاں پہ، جبکہ 6 کمپنیز نے کافی حد تک جو ہے کام مکمل کر لیا ہے، اور تقریباً 3 کمپنیز ہیں غالباً جن کی پروڈکشن بھی سٹارٹ ہو چکی ہے، اور اس سے کئی لوگوں کو وہاں پہ جو ہے وہ ملازمت جو ہے وہ بھی ملی ہے۔ ساتھ ساتھ ہاسپٹل کے حوالے سے بھی ان کا کہنا تھا کہ 150 بیڈز پر مشتمل جو ہاسپٹل ہے اس کے اوپر بھی جو ہے وہ کام تیزی سے ہے، اور اس کے علاوہ ایکسپریس وے کے حوالے سے بھی ان کا کہنا تھا کہ وہ بھی جو ہے اکتوبر کے مہینے تک جو ہے غالباً مکمل کر دی جائے گی۔ اس کے علاوہ اور دیگر جو پروجیکٹس ہیں، خاص طور پہ اگر ہم بات کریں
ٹرانسپورٹیشن کے حوالے سے، سڑکوں کی تعمیر کے حوالے سے، تو ان کے اوپر بھی جو ہے وہ ڈیفینیٹلی کام تیزی سے جاری ہے. کئی پروجیکٹ ایسے ہیں جو اپنے تقریباً تکمیل کے مراحل سے گزر رہے ہیں، اور کئی ایسے پروجیکٹس ہیں جن کے اوپر کام سٹارٹ ہو چکا ہے. پاور کے حوالے سے بھی ان کا کہنا تھا کہ اس کے اوپر بھی جو ہے ڈیفینیٹلی کام ہو رہا ہے، اس کے حوالے سے بھی جلد جو ہے وہ چیزیں سامنے آئیں گی. لیکن ان کا کہنا تھا کہ جو پروجیکٹس جن کا جو ٹائم جن کو لگنا ہے، کئی پروجیکٹس کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ 36 مہینے تک جو ہیں وہ درکار ہیں. لیکن ان کے مطابق کہ جو کانٹریکٹر ہیں انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ کوشش کریں گے کہ جو ہے جلد از جلد جو ہے وہ پروجیکٹس ہیں ان کو کمپلیٹ کریں. تو اوورآل کافی حد تک جو ہے مثبت خبریں سامنے آ رہی ہیں. کل کی جو بریفنگ رہی وہ بہت مثبت رہی، پازیٹیو رہی. اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جو کام ہے گوادر میں، خاص طور پہ گوادر پورٹ کے حوالے سے، وہ بڑا زبردست طریقے سے جاری ہے. اور اوورآل سی پیک فیز 2 کے جو کام ہے وہ ڈیفینیٹلی اپنی اس وقت فل سپیڈ میں جو ہے وہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. مزید ان کا یہ کہنا تھا کہ جو گوادر پورٹ کے جو فری جو زونز ہوں گے، ان سے جو اکنامک ایکٹیویٹی جو جنریٹ ہوگی وہ تقریباً 10 بلین US ڈالرز تک کی جو ایکٹیویٹی ہے، اکنامک ایکٹیویٹی ہے، وہ جنریٹ ہوگی اینولی. تو ڈیفینیٹلی زبردست اس سے جو ہے پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا مستقبل میں. امیدیں یہی ہیں کہ جس مقصد کے تحت اس سی پیک کو جو ہے ملک بھر میں لانچ کیا گیا ڈفرینٹ فیزز میں، اس سے جو پازیٹیو آؤٹ کم جو پاکستان کے حوالے سے امیدیں کی جا رہی تھی، ڈیفینیٹلی اس سے زیادہ جو ہے وہ بینیفٹ پاکستان کو فیوچر میں جو ہے وہ ملتا ہوا نظر آئے گا. اور اس سے ڈیفینیٹلی پاکستان کی جو اکانومی ہے اس کو جو ہے بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اور لوگوں کی جو حالت ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ بہتر ہوتے ہوئے نظر آئے گی. اگلی خبر کی طرف چلیں تو گرین یورو بانڈ جو ہے اس کو لانچ کیا گیا، اور اس کی جو لانچنگ سرمنی تھی اس میں خود پرائم منسٹر عمران خان نے شرکت کی. زبردست پروجیکٹ گرین یورو بانڈ وابڈا کی جانب سے لانچ کیا گیا، اور اس میں انٹرنیشنل انویسٹر کا زبردست انٹرسٹ جو ہے وہ نظر آیا. تقریباً 3 گنا جو ہے وہ اس میں بلڈز جو ہیں وہ اس یورو بانڈ کے ایشنس میں جو ہے انٹرنیشنل انویسٹرز کی ہمارے سامنے آئی. جبکہ جو اماؤنٹ ریز کیا گیا وہ 500 ملین US ڈالر جو ہے وہ وابڈا کی جانب سے اس بانڈ کے ایشنس کے ذریعے، گرین یورو بانڈ کے ایشنس کے ذریعے جو ہے وابڈا کی جانب سے جو ہے وہ ریز کیا گیا. تو ڈیفینیٹلی ایک اچھا اقدام وابڈا کی جانب سے کہ اوورآل اس وقت گلوبلی اگر ہم دیکھیں تو مین فوکس نظر آ رہا ہے ایسے انرجی پروجیکٹس جس سے جو انوائرمنٹ ہے اس کو زیادہ جو ہے وہ نقصان نہ پہنچے. گرین انرجی پروجیکٹس کے اوپر زیادہ اس وقت فوکس ہے، اور ان کو انٹرنیشنل انویسٹر جو ہیں وہ بھی انکریج کر رہے ہیں لینڈنگ کے ذریعے. یہی وجہ ہے کہ جو وابڈا نے جو بانڈ ایشو کیا، یورو بانڈ ایشو کیا، گرین یورو بانڈ، اس میں ایک اچھا جو ایک اگر ہم کہیں کہ انویسٹرز کا انٹرسٹ جو ہے وہ نظر آیا تو غلط نہیں ہوگا. زبردست انٹرسٹ، زبردست پارٹیسپیشن جو ہے وہ نظر آئی، اور ڈیفینیٹلی اس سے انکریجمنٹ ملے گی وابڈا کو کہ گوئنگ فارورڈ فیوچر کے اندر بھی اگر اس طرح کی فائنینشیل نیڈ پڑتی ہے اس طرح کے ہائیڈرو پاور پروجیکٹس اور دیگر آلٹرنیٹ پاور پروجیکٹس کے حوالے سے، تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں جا کے جو فنڈنگ ہے وہ ریز کی جا سکتی ہے. اب یہ جو 500 ملین US ڈالر جو اماؤنٹ ریز کیے ہے، اس سے ڈیفینیٹلی اس وقت جو بڑے میگا ڈیمز جن کے اوپر کام جاری ہے، دیامیر بادشاہ ڈیم کی اگر ہم بات کریں اور دوسرا محمد ڈیم، تو ڈیفینیٹلی یہ اماؤنٹ جو فنڈ جو ریز کیا گیا ہے اس بانڈ کے ذریعے وہ اس میں ان 2 ڈیمز کی کنسٹرکشن میں جو ہے یوز ہوگا. مزید اس لانچنگ سرمنی سے پرائم منسٹر عمران خان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں ہائیڈل پاور پروجیکٹس کی بہت زیادہ جو ہے وہ پوٹینشیل پاکستان میں موجود ہے، اور ان کے مطابق کہ گورنمنٹ جو ہے وہ اس وقت 10 ڈیمز کے اوپر جو وہ کام کرے گی، اور ان 10 ڈیم سے جو پاور جنریشن ہوگی وہ تقریباً 10,000 میگا واٹ تک جو ہے وہ ہو سکتی ہے. تو ڈیفینیٹلی اس سے جو اس وقت اوورآل پاکستان کا جو انرجی مکس ہے اس میں جو گرین انرجی ہے اس کا پرسنٹیج بڑھتا ہوا نظر آئے گا. تو اس سے ڈیفینیٹلی پاکستان کی نہ صرف اکانومی کو فائدہ ہوگا، کیونکہ چیپسٹ ریٹ پہ جو ہے پاور الیکٹریسٹی جو ہے وہ انڈسٹریز کو اور
कंज्यूमर्स को, हाउस होल्ड कंज्यूमर्स को अवेलेबल होगी। मज़ीद ये कि इन्वायरमेंट को जो डैमेजेस हो रहे थे इससे पहले, ख़ास तौर पे कोल की पावर जनरेशन की अगर हम बात करें, या और फर्नेस ऑयल और दीगर जो ऐसे पावर जनरेशन के सोर्स हैं कि जिनसे इन्वायरमेंट को जो है वो नेगेटिव हिट पड़ती है, तो उससे डेफिनेटली ग्रीन एनर्जी से वो चीज़ काफ़ी हद तक जो है वो कम हो जाएगी। तो इससे काफ़ी हद तक जो है वो फ़ायदे होंगे, ना सिर्फ इन्वायरमेंट के हवाले से बल्कि इकनॉमिकली जो है वो भी इससे बहुत ज़्यादा जो है वो पाकिस्तान को बेनिफिट मिलेंगे। तो एक अच्छी अप्रोच जिसको जो है यूज़ किया वापडा ने, कि उस इंटरेस्ट को कि जो ग्लोबली इस वक्त इन्वेस्टर देख रहे हैं कि वो सपोर्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं ऐसे प्रोजेक्ट्स को जो कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली है। यही वजह है कि वापडा इंटरनेशनल मार्केट में गया और वहाँ से $500 मिलियन जो है वो इन 2 डैम्स के लिए जो है वो रेज़ किए। मज़ीद अगली ख़बर की तरफ चले तो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के हवाले से ख़बर है, वो ये है कि जो प्राइसेस हैं उनको एक मरतबा फिर अनचेंज रखा गया करंट लेवल्स पे, जो कि 17 मई को फ़िक्स की गई थी। उन्हीं लेवल पे जो है वो बरकरार रखा है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की प्राइसेस को। तो अब देख रहे हैं कि गवर्नमेंट जो है कई दफ़ा जो है अब प्राइसेस को जो इजाफे की जो समझी जा रही थी ओगरा की जानिब से, उसको कई दफ़ा जो है वो रिजेक्ट किया है और प्राइसेस को जो है वो करंट लेवल पे रखा है। तो डेफिनेटली किसी हद तक गवर्नमेंट जो है वो अवाम के ऊपर जो है वो फर्दर बर्डन नहीं डालना चाहती, क्योंकि ओवरऑल इस वक्त अगर हम महंगाई की सूरत हाल देखें तो महंगाई डेफिनेटली अपनी जगह बहुत ज़्यादा है। ख़ास तौर पे फूड आइटम्स की जो कीमतें हैं वो तेज़ी से जो है वो बढ़ी और उसके बाद अब ऊपर ही सस्टेन करते हुए नज़र आ रही हैं। फ़िलहाल बज़ाहिर कमी जो है वो प्राइसेस के अंदर ऐसी सिग्निफिकेंट होते हुए नज़र नहीं आ रही। लेकिन कल हमने आपके साथ शेयर किया था कि गुज़श्ता हफ्ते जो नंबर्स थे महंगाई के, उसमें कुछ कमी जो है वो होती हुई नज़र आई। तकरीबन 0.63% से जो है वो प्राइसेस जो है वो कम हुई पिछले हफ्ते, जो कि नंबर्स जारी किए गए थे पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स की जानिब से। तो ओवरऑल सूरत हाल महंगाई की डेफिनेटली पिछले हफ्ते कुछ बेहतर हुई, लेकिन अभी भी सूरत हाल जो है वो काफ़ी हद तक ख़राब भी नज़र आती है, क्योंकि कीमतें जो हैं अभी भी बहुत ऊपर ही हैं। तो अब देखते हैं कि गवर्नमेंट इस हवाले से मज़ीद क्या इक़दाम करती है। यही पॉइंट था जिस पे स्टेट बैंक ने भी बात की कि एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज़ के ज़रिए जो है वो प्राइसेस को जो है वो कंट्रोल किया जा सकता है। तो अब देखते हैं कि गवर्नमेंट कब जो है इसके ऊपर एक्शन लेती है और कितना एग्रेसिवली काम करती है ताकि जो प्राइसेस हैं उनको जो है वो कम किया जा सके। चलते हैं मार्केट्स की तरफ। यूएस मार्केट्स की जो है वो कल ट्रेडिंग नहीं हुई, वहाँ पे हॉलीडे था, तो कल डेफिनेटली वहाँ मार्केट की जो एक्टिविटी थी वो नहीं हो सकी। फ्राइडे के सेशन हमने ऑलरेडी कल आपके साथ डिस्कस किया था कि जो लास्ट सेशन था गुज़िश्ता हफ्ते का, उसमें पॉजिटिव क्लोजिंग रही थी 64 पॉइंट के इजाफे के साथ 34,529 की सतह पे डाउ जोन्स फ्राइडे को क्लोज हुआ था, जबकि नेस्डेक सिर्फ 12 पॉइंट के इजाफे के साथ 13,748 की सतह पे जो है वो क्लोजिंग देने में कामयाब हो सका था। आज एशियन मार्केट्स की अगर हम बात करें तो मेनली जो तकरीबन तमाम ही जो मेजर इंडेसेस हैं बड़ी इकोनॉमीज़ के, वो इस वक्त रेड जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रहे हैं, एक्सेप्ट हांगकांग की मार्केट के। हांगकांग की मार्केट जो है वो इस वक्त ग्रीन जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही है, वहाँ बायर्स का इंटरेस्ट जो है वो इन लेवल्स पे नज़र आ रहा है, जबकि बाकी दीगर तमाम मेन जो इक्विटी मार्केट्स हैं वहाँ पे फ़िलहाल हमें प्रॉफिट टेकिंग होते हुए नज़र आ रही है। बात करें पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की तो ज़बरदस्त आगाज़ रहा कल हफ्ते का। मार्केट के अंदर एक भरपूर तेज़ी हमें नज़र आई, यानी कि जो फ्राइडे को जो एक बुल्स का जो कंट्रोल था मार्केट के अंदर, जो एक मोमेंटम बिल्ड किया था बुल्स ने मार्केट में, उसको कल जो है वो कंटिन्यू करते हुए मार्केट नज़र आई और टोटली मार्केट कल बुल्स के कंट्रोल में नज़र आई। थ्रू आउट द डे बुल्स जो है वो डिक्टेट करते हुए नज़र आए मार्केट को। यही वजह है कि जो क्लोजिंग रही कल KSE 100 इंडेक्स की, जो कि बेंचमार्क इंडेक्स है, तकरीबन 770 पॉइंट के इजाफे के साथ 47,896 की सतह पे जो है वो क्लोजिंग हुई। गालिबन 48,000 इंट्राडे की बेसिस पे अगर हम बात करें तो कल मार्केट बहुत करीब थी 48,000 को टेस्ट करने से, लेकिन डेफिनेटली 48,000 अनदर साइकोलॉजिकल बैरियर जहाँ पे इंट्राडे में मार्केट में कुछ प्रॉफिट टेकिंग उन लेवल्स पे नज़र आई। यही वजह है कि मार्केट की जो क्लोजिंग हुई वो कुछ
नीचे हुई 48,000 से, लेकिन डेफिनेटली 770 पॉइंट ज़बरदस्त तेज़ी जो है हम कह सकते हैं कि कल अक्रॉस द बोर्ड मार्केट के अंदर नज़र आई। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कल की मार्केट की कि कल मेनली जो ब्लू चिप स्टॉक्स हैं, कई स्टॉक सेक्टर्स की अगर हम बात करें, उनमें कल बायर्स का इंटरेस्ट नज़र आया हमें। कई ऐसे सेक्टर्स जो कि बीच में कंसोलिडेशन फेज़ में चले गए थे, उनमें कल हमें एक अच्छी बाइंग जो है वो नज़र आई। ख़ास तौर पे अगर हम बात करें सीमेंट सेक्टर की, तो कल सीमेंट सेक्टर के अंदर ज़बरदस्त बायर्स का जो है वो इंटरेस्ट नज़र आया। साथ साथ स्टील सेक्टर के अंदर जो है हमें बायर्स का एक ज़बरदस्त इंटरेस्ट जो है वो नज़र आया। मज़ीद ये कि बैंकिंग सेक्टर भी कुछ कल इन्वेस्टर्स के रडार में हमें नज़र आया। ऑटो सेक्टर की अगर हम बात करें तो ऑटो सेक्टर के अंदर भी कुछ स्टॉक्स हैं वो बेहतर परफॉर्म करते हुए नज़र आए। तकरीबन कल मेनली जो ब्लू चिप स्टॉक्स हैं डिफरेंट सेक्टर्स के, उनमें कल बायर्स का जो एक अच्छा इंटरेस्ट जो है वो नज़र आया। गालिबन बजट भी अब क्योंकि करीब है तकरीबन गालिबन 11 जून को जो है वो कहा जा रहा है कि जो गवर्नमेंट है वो बजट जो है कौमी असम्बली में पेश करेगी। तो बज़ाहिर बजट से पहले जो है मार्केट में एक रैली जो है हमें होते हुए नज़र आ रही है। अभी आज जब मार्केट ओपन हुई है तो आज भी मुस्बत जोन में मार्केट ट्रेड होते हुए नज़र आ रही है। मार्केट ने 48,000 का जो साइकोलॉजिकल लेवल है उसको भी जो है वो अबूर किया इंटरडे में। अब देखते हैं कि आज मार्केट क्लोजिंग आया जो 48,000 की जो नफसियाती हद है उससे ऊपर देने में आज कामयाब हो पाती है या नहीं, क्योंकि डेफिनेटली पिछले 2-3 सेशन से मार्केट एक अच्छा परफॉर्म करते हुए नज़र आ रही है और 48,000 अब एक और साइकोलॉजिकल लेवल है। तो डेफिनेटली एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि यहाँ पे मार्केट को थोड़ी बहुत जो है वो सप्लाई एक मार्केट को मिले, रेजिस्टेंस जो है वो एक नज़र आए यहाँ पे इस लेवल पे। लेकिन अब देखते हैं कि आया बुल्स जिस तरीके से कल एक भरपूर मोमेंटम के साथ मार्केट के अंदर एक्टिव नज़र आए, अगर आज भी इसी तरीके की एक्टिविटी नज़र आती है तो डेफिनेटली बुल्स जो है वो आज मार्केट को इस नफसियाती है जो कि 48,000 के इससे ना सिर्फ अबूर करेंगे बल्कि इससे ऊपर जो है वो क्लोजिंग देने में भी कामयाब हो सकते हैं। अब देखते हैं कि आज मार्केट का सेशन जो है वो किस तरीके से रहता है, आज कौन से ऐसे सेक्टर्स होंगे जो कि मार्केट को सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे और कौन से ऐसे स्टॉक्स होंगे जो कि आज इन्वेस्टर्स के रडार में रहेंगे। आज तक के लिए इतना ही, इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपने होस्ट फ़ाद हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।